वकार खान साहब, आपकी जानिब आना चाहूँगी, आपसे ये जानना चाहूँगी सर कि अगर इसराइल स्पॉयलर का किरदार अदा करता है इन तमाम तर मामलात के दौरान, तो आप क्या समझते हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप उन्हें अच्छे से टैकल कर लेंगे? क्योंकि हम देख रहे हैं कि उनकी जानिब से मुज़ाकरात में बहुत ज़्यादा लचक और संजीदगी का मुजाहिरा किया जा रहा है। I think इसराइल की जो स्ट्रेटजी है, इट इज नाउ अंडरपिन्ड बाय 3-4 अदर फैक्टर्स। प्री वॉर और था, पोस्ट वॉर अच्छी खासी इनकी ठुकाई हुई है, देयर इज लॉट ऑफ मिलिट्री लॉस। बाकी जायनिस्ट का हमेशा रहा है, जैसा भारत के आरएसएस वाले गुंडे हैं कि खामखा की बेसिकली एक हेजेमनी शो करते हैं। दे हैव लॉस्ट लॉट ऑफ पॉलिटिकल कैपिटल इन यूएस, और वो ट्रम्प साहब को बिल्कुल क्लियर पता है, डिस्पाइट के भी आपने देखा है कि उस दिन आई थिंक पीट हेग्सेस साहब भी लगे हुए थे, ब्रदर्स एंड ऑल दैट हम सपोर्ट करेंगे। But the amount of loss suffered by US in जो global prestige है, hegemony का dent होना, it is because of Netanyahu. And within Israel वो बहुत ज़्यादा unpopular है। So I would say कि एक तो उनका domestic pressure जो इसराइल में वो भी I think impinge करेगा नेतन्याहू के डिसीजन पे। अभी आपने देखा है कि लबनान के लिए ट्रम्प ने यहाँ तक बड़ा सख्ती से कहा कि they have been like stopped or something like that, कि उनको मैंने वो कर दिया। बाकी उसके अंदर ज़ायनिस्ट लॉबी में आपने देखा है इनकी वीडियोस भी, जिस तरीके से उन्होंने माइंड किया है अपने सोल्जर्स का और लोगों का, स्पेशली ज़ायनिस्ट हैं, दैट इज ऑलमोस्ट इनह्यूमन। मतलब वो खुदा ना खास्ता लोगों को मारने में कोई उनको बईद नहीं है। 1.5 लाख फिलिस्तीनियों को ऑलरेडी शहीद कर चुके हैं, और तो ये एक उनका चेहरा जो एक्सपोज हो गया। तो ठीक है, स्पॉइलर का रोल तो कर सकता है, लेकिन अभी कैपेसिटी नहीं। दूसरा ये जो भी बात हो रही थी, जो स्टेप वाला बन रहा है मैकेनिज्म, दिस इज सऊदी अरेबिया, तुर्की, पाकिस्तान एंड इजिप्ट। इट इज नॉट ओनली के बेसिकली कोई ये इनफॉर्मल किस्म की ऑर्गेनाइजेशन है, इसका पर्पज ही ये है कि इस तरह की जो आई थिंक स्पॉयलर्स हैं जो पूरे खित्ते के पीस को नुकसान पहुंचाते हैं, उनको रोका जाए। तो दिस मैसेजिंग हैज गॉन टू इजराइल आल्सो। तो अभी तुर्की भी बड़ा प्रेशराइज कर रहे हैं, और हम भी कह रहे थे कि अपनी आप हालत देखो, लुक एट जो पोजीशनिंग वेस्ट एशिया में, तो अभी हर एक को आपने खिलाफ करना, तो सो भी इट। तो मेरे ख्याल में ये भी एक बहुत बड़ा आउटकम है वॉर का। आई डोंट थिंक सो कि इजराइल की वो कैपेसिटी रह गई है। अल्टीमेटली इट वाज जो कंधा इन्हीं का था, यूएस का जो इस्तेमाल होता रहा, और इजराइल की बेसिकली हेजेमनी को एक परसेप्शन बनाई गई थी। नाउ दैट हैज बीन एक्सपोज्ड वेरी बैडली एंड पीपल नो इट कि ये अमन के दुश्मन है। फिर आप देखें जो ब्लैकमेलिंग हुई है, एप्स्टीन फाइल वाला नॉर्मली हम जिक्र नहीं करते, हमेशा आई थिंक नाउ दिस विल बिकम अ पार्ट ऑफ हिस्ट्री कि इनकी ऑर्गेनाइजेशन मसाद ने ब्लैकमेल किया द पॉलिटिकल लीडरशिप, एकेडमिया को, बिजनेसमैनों को, टाइकून्स को, एंड इट वाज हैपनिंग इन यूनाइटेड स्टेट्स सॉइल। तो ये बहुत बड़ा आई थिंक एक चीज सामने आई है कि अपने इंटरेस्ट की खातिर कुछ भी कर सकते हैं, और वहां से काफी आई थिंक आप कह लें कि एक पुश बैक है अमेरिका में। तो अगर सारी चीज को कैलकुलेट करें, और जो अंदर इजराइल के अंदर आई थिंक जो पब्लिक परसेप्शन खिलाफ हुई है नेतन्याहू के, आई डाउट इट कि ये भी इनके पास इतनी फ्लेक्सिबिलिटी होगी। बाकी इट एंटायरली डिपेंड्स कि अभी टॉक्स पे किस तरफ जाती हैं, और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला चीजें पॉजिटिविटी की तरफ जाएंगी, और खित्ते में एक लॉन्ग लास्टिंग अमन आना चाहिए। वी डोंट डिजर्व कि जी हर 2-3 साल बाद यहाँ पे लड़ाई हो, फिर आप क्राइसिस मैनेजमेंट कर रहे हो। ठीक है, खित्ते में लड़ाई नहीं होनी चाहिए, अमन की तरफ जाना चाहिए। मसूद खान साहब, आपको क्या लग रहा है कि अभी तक ईरान की जानिब से कोई अनाउंसमेंट नहीं आई? किस चीज़ की देरी है? किसी पॉलिटिकल डिप्लोमेटिक शख्सियत की आपको क्या लगता है कि किसी नुमाइंदे की ऐलान होगा, या फिर IRGC के किसी रिप्रेजेंटेटिव का ऐलान किया जा सकता है ईरान की जानिब से? नहीं, मेरे ख्याल में ये चीजें ऑलरेडी देखें, इस तरह जब एक तरफ से टीम आ रही हो तो दूसरी तरफ से ऑलरेडी सारी कोऑर्डिनेशन हो चुकी होती है। ऐसा नहीं होता है कि एक आके इंतजार कर दूसरे ना आए। तो ये चीजें ऑलरेडी टाई अप होती हैं, कोऑर्डिनेशन होती है, और मेरे ख्याल में बैक चैनल बहुत सारी चीजें कोऑर्डिनेशन बातचीट हो चुकी होगी। और लास्ट टाइम भी आप देखें ना कि जिस तरीके से ईरानीज आए, तो फिर सिक्योरिटी का भी मसला होता है, सिक्योरिटी रीजन की वजह से भी वो टाइम वो बताते नहीं है। सो बट आई एम श्योर कि जी वो आएंगे, और जिस तरीके से लाइकली है अमेरिकन भी कल पहुंचेंगे, तो उस हिसाब से ये भी अपने तैयारी करके पहुंच जाएंगे। लेकिन मसला ईरानी तो कोई 2 घंटे की फ्लाइट है, उनके तो कोई मसला नहीं है। ठीक हो गया। और ब्रिगेडियर वकार साहब, अब क्या एक्सपेक्टेड है? वुड इट बी अ हार्ड टॉक, और कुछ सख्त फैसले लिए जा सकते हैं इस गुफ्तगू और निगोशिएशन के अंदर? मेरे ख्याल में चीजें सेटल हो चुकी होंगी, दैट्स व्हाई ट्रम्प वाज सो कॉन्फिडेंट टू सेंड इट। तो वो चीजें कुछ आयरन आउट हुई हैं। बाकी देखिए नेगोशिएशन में तो ये चलता रहता है, जैसा आई थिंक राशिद साहब जिक्र कर रहे थे कि इवन CPO जब हुआ था, इट टुक मंथ्स एंड मंथ्स, फिर उसके बाद भी इसको स्कटल कर दिया गया। तो ये चूंकि दिस इज वन वॉर व्हिच हैज अफेक्टेड द एंटायर ग्लोब। 8.5 अरब की आबादी है दुनिया की, हाथ चूल्हा जो है इम्पैक्ट हुआ है।
اور اسی طریقے سے جو آئی تھنک پرسیپشن تھی اگینسٹ وار وہ اسپیشلی جن زی میں ینگ لوگوں میں بہت زیادہ ہوئی ہے کہ وائی یہ نیو کونز جو ہیں زائنسٹ سے ہاتھ دفعہ یہ کر جاتے ہیں اور خطے میں پوری ڈسرپشن ہوتی ہے. تو کافی آئی تھنک دیر از اے ہیوج آئی وڈ سے ڈپلومیٹ ابھی اس طرح UN سیکرٹری جنرل نے بھی کہا ہے کہ اپنا وہ خیر مقدم بھی کرتے ہیں اور اس کو UN کی طرف سے بھی ہے. پھر جو بڑی پاورز ہیں چائنا رشیا اور وزٹ آ رہا ہے ٹرمپ کو تو بہت ساری چیزیں کنیکٹڈ ہے. میرے خیال میں they have to now they are moving step closer to final جو بھی اس کی سیٹلمنٹ ہوگی اور یہ ایک پروسیس ہے. آئی تھنک ملیح لودھی صاحبہ نے اس دن کہا تھا کہ یہ کوئی آن آف سوئچ تو نہیں ہے, اٹس اے پروسیس اور پروسیس میں ٹائم لگتا ہے. 47-48 سال کی آپ کہیں کہ بالکل ایک ہارڈ کور دشمنی تھی جس کو سوفن کیا گیا, بڑے ہارڈنڈ سٹانس رہے ہیں, لڑائیاں ہوئی ہیں. اس کے بعد اگر آپ امن کی طرف جاتے ہیں تو اٹ ٹیکس اے وائل. باقی آج کل پوسٹ ٹروتھ کا دور ہے, مطلب پیپل لائکلی ٹیک اٹ مور لائک لائیو شو چل رہا ہے اور اس میں روزانہ ایک نئی خبر ملے گی. بٹ دس از اے سیریس میٹر افیکٹنگ لائیوز. ان کی بچیاں شہید ہوئیں, اس کے بعد ڈسٹرپٹ ہوا ہے انفراسٹرکچر. ایران کو ری بلڈ کرنے میں بڑا ٹائم لگنا ہے. دیٹس وائی IRGC کو ہمیشہ ایڈوائز. دوسرا میرا اپنا ایک خیال ہے کہ ایران میں بھی ابھی ایک جینون جو ہے نا, آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ رجیم کے اگینسٹ, لیکن ایک جینون آئی تھنک موومنٹ شروع ہوگی کہ لیٹس اسٹارٹ بیکمنگ نارمل جو ہے. اس کے علاوہ جو ہے اپنا دیکھیں ایران فرسٹ پہ جائیں, کنیکٹیوٹی کریں خطے کے ساتھ. یہ جتنے بھی شزمز ہیں, سیکٹیرین انڈر کرنٹس ہیں, ان کا کوئی فائدہ نہیں. آئی فیل کہ ٹھیک ہے ان کی ایک پیک تھی جب ان کا انفلوئنس تھا, لیکن الٹیمیٹلی دیٹ ہیز افیکٹڈ دی ریجن. یہ جو تھریٹننگ ٹون ہے اس کو ختم کیا جائے. اینڈ وائی دیکھیں ایک بڑی مثال ہے کہ فرانس اور جرمنی 300 سال ان کی جنگ رہی. They went into World War I, World War II, کروڑوں لوگ مار گئے. اسی طریقے سے جو ہے آپ دیکھ لیں ایسٹرن یورپ ہے کیسے ڈیوائیڈڈ تھا. So aren't they living with so much of hostility. تو ہمارا تو بہت زیادہ جغرافک کنیکٹیوٹی ہے, کلچر ایک ہے. شزمز ہو سکتے ہیں بٹ آئی ڈاؤٹ اٹ کہ ابھی آپ لے کے اس پہ جو اسٹیٹس کو چلائیں گے, انٹرنیشنل ریلیشن رکھیں گے. تو دیر از اے جینوئن فیلنگ. دیٹس وائی جو بھی آپ دیکھیں کنڈکٹ, اور بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں. آئی فیل کہ ایران کے سامنے میں شاید سب سے زیادہ PhDs ہیں دنیا میں. تو دیر از اے فیلنگ کہ یار لیٹس لیو نارمل. اور یہ ہے کہ اسرائیل کی طرف سے بھی گارنٹی دی جائے کہ یہ ابھی شرارت بازی نہیں کرے گا, جو میرے خیال میں ابھی ہوگا, بیکاز اسرائیل کو ابھی قابو کرنے کے لیے ریجن میں بڑا اچھا انتظام ہو گیا ہے. ان کی ہیجمنی آئی تھنک بری طرح ڈینٹ ہوگی. صحیح. مسعود خان صاحب آپ کی جانب آؤں گی. ایرانی اسپیکر پارلیمنٹ باقر کالیباف کی جانب سے ایک انٹرویو میں یہ کہا گیا ہے کہ مذاکرات میں پیش رفت تو ہوئی ہے مگر اب بھی کافی فاصلہ جو ہے وہ باقی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مذاکرات کا یہ جو دوسرا دور ہونے جا رہا ہے ان فاصلوں کو ختم کرنے کے لیے کافی رہے گا یا پھر مزید ڈریگ ہو سکتے ہیں حالات؟ کیا دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں دو سیناریو ہیں. ایک تو اطلاعات جو میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ چیزیں آلموسٹ سیٹل ہو گئی ہیں. دیٹ از ون تھنگ. سیکنڈ میرا ماننا ہے کہ اسٹل کوئی نہ کوئی دیر اسٹل, میں نے جس طرح کہا ہے کہ پوزیشنز ڈفرینٹ ہے دونوں کی. کچھ چیزوں پہ کور ایشوز پہ ابھی تک وہ ایگری نہیں کیا ہے. تو اسپیشلی جو نیوکلیر پروگرام ہے, اور سیکنڈ ہے جو اسٹیٹ آف ہارمز کا مینجمنٹ ہے, اور ہو سکتا ہے لبنان کی سچویشن بھی اس میں ہوگی, یا پراکسیز والی جو بات ہے وہ اس میں ضرور آئے گی. لیکن میرے خیال میں سم ہو کوئی نہ کوئی ماڈلٹیز, کوئی نہ کوئی میکینزم, بیک چینلز میں کوئی نہ کہیں بات کی گئی ہے. لیکن یہ میرے خیال میں اٹ از ویری امپورٹنٹ جب آپ ان پرسن بیٹھیں گے آمنے سامنے بیٹھ کے. لاسٹ ٹائم وی سا جب اسلام آباد میں جب وہ ہوا تو اسی طرح بھی یہ موقع ہے, تو اس میں دیکھیں آئرن اور ڈفرینسز اور ہو سکتا ہے اس میں ہے, تو لائکلی ہے کہ یہ اس کو ایڈریس کریں گے. ویسے بھی آپ دیکھیں نا کہ نیوکلیر پروگرام ہے, لاسٹ ایئر 2015 میں جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن جو ہوا تھا اس میں دیکھیں 3.67% کی ان کو پرمیشن دی تھی. دیٹ از ایز پر دی NPT. اور سیکنڈ ان کا اس وقت لو انریچ یورینیم پڑا تھا جو ایران کے پاس, دیٹ واز ہینڈڈ اوور ٹو رشیا, ایران نے دے دیا تھا. تو ابھی بھی مسئلہ یہاں پہ یہ آ رہا ہے کہ ایک تو ایران چاہتا ہے کہ بھائی میں پیسفل انریچمنٹ ایز پر میری لیجٹیمیٹ رائٹ ہے, تو میرے خیال میں وہ اس کو ان کو الاؤ کرنا چاہیے. سیکنڈ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو انریچ یورینیم ہے ہم امریکہ کو ہینڈ اوور نہیں کریں گے. سو دیر از اے پاسبلٹی, رشیا نے ابھی ریسنٹ ابھی کہا ہے کوئی گھنٹہ پہلے کہ ہم لینے کو تیار ہیں. تو یہ بھی پاسبلٹی چیزیں ایڈریس ہو سکتی ہیں. رہی بات ہے جو موسٹ امپورٹنٹ فیکٹر میکینزم اور اسٹیٹ آف ہارمز پہ کیا ہوگا, کیونکہ اس میں جس اسٹیک ہولڈرز جو جس کنٹریز ہے ان کے لیے بڑا سیریس مسئلہ ہے یہ. تو دیئر فور وہ ایسا دیکھیں ابھی UAE کے طرف سے اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ یہ کوئی ایک ملک اس کو کنٹرول نہ کرے. سو دیر آر ڈفرینسز. تو میرے خیال میں ایسا میکینزم بننا چاہیے. ویسے دیکھا جائے تو یہ انٹرنیشنل واٹرز بھی ہیں,
बाकी ईरान और ओमान के वहाँ पे बिल्कुल, और उस पर इंटरनेशनल जो लॉज है वो भी इम्प्लीमेंट होते हैं, इस पर मज़ीद भी बात करेंगे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद साहब आप हमारे साथ ही रहेगा, वक़ार खान साहब आप भी हमारे साथ ही जुड़े रहिएगा। अपने नाज़रीन को बताएं कि डोनाल्ड जानिब से ट्रुथ सोशल के ऊपर एक पैगाम दिया गया है जिसमें मुज़ाकरात के दोबारा आगाज़ का ऐलान किया गया है और बताया गया है कि मंगल की शाम तक उनके नुमाइंदे जो हैं वो पाकिस्तान पहुँच जाएंगे।